मौलाना मुझे क्योंकि मुझे माजरत कि मैं नामों से ज्यादा वाकिफ नहीं हूँ, अपना तारुफ फरमा दीजिए और थोड़ा सा ये जो आज का दिन है इसके हवाले से अगर आप कुछ कहें तो। हाफिज गुलाम अब्बास फैजी, नाज़िम आला शुमाली पंजाब और रुकन शूरा और मेंबर मुज़ाकराती कमेटी। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारी आवाज़ को ईवान वाला तक पहुँचाने के लिए तशरीफ़ लाए, जज़ाकल्लाह। दूसरे नंबर पर हम आपकी गाहे बगाए नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत की हिफाजत के लिए गैरत वाली बातें सुनते रहते हैं। हमारी दुआ है अल्लाह ताला आपको नबी अलैहिस्सलाम का सच्चा गुलाम बनाए, आमीन। सबकी सच्ची वफादारी अदा, आमीन। आज के दिन के हवाले से तो मैं एक शेर में बात कर दूंगा। दुनिया के चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, निशान नूर गुम था, जुल्मतों का बसेरा था, कि दुनिया के उफक पर दफातन सैलाब नूर आया, जहान कंज़ो बातिल में सदाकत का ज़ुहूर आया। हकीकत ने जिसकी खबर दी वो बशीर आया, नज़ीर आया, शहनशाही ने जिसके पहुँचों में वो फ़कीर आया। मुबारक हो ज़माने को खत्मुल मुरसलीन आया, सहाबे रहम बनकर रहमतल लिल आलमीन आया। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अब आपने ये गुफ्तगू सुनी, ये मोहब्बत की गुफ्तगू है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत है उसका जश्न है। पूरी दुनिया, पूरी कायनात, बल्कि जितनी भी कायनातें हैं वो सारी की सारी यही जश्न मना रही होंगी। मेरे साथ एक और भी कायद हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो भी अपना तारुफ करवाएं और थोड़ा हम ये जो माशाल्लाह इतने पुरअमन लोग हैं, मोहब्बत करने वाले नौजवान हैं, जरा कुछ थोड़ा सा इस हवाले से बयान कीजिए। जी, मेरा नाम मुफ्ती मोहम्मद उमैर अल-अज़हरी है, मैं रुकन शूरा हूँ और मेंबर मुज़ाकराती कमेटी हूँ। समी साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए और आपने हमारी राय और हमारी आवाज़ लोगों तक पहुँचाई है। अल्लाह इस पर आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं इस मौके पर यही कहना चाहूँगा कि अदल व इंसाफ और अखलाकियात वो बुनियादी चीज़ें हैं कि जिनकी बुनियाद पर कौमें परवान चढ़ती हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब कोई मुआशरे का एक काम फ़र्द एक वादा कर लेता है, उसकी भी एक बहुत बड़ी हैसियत होती है। लेकिन यहाँ पर हमारे मुल्क के हुक्मरान अगर वो वादा करें, उनके वज़ीर मुशीर वादा करें और कई बार वादा करें, 2-3 बार वादा करें, रिटर्न भी करें, ज़ुबानी भी करें, फिर वज़ीर आज़म साहब उसकी तौसीक भी करें, लेकिन फिर उस मुआहदे की या उस वादे की उनके नज़दीक किसी किस्म की कोई हैसियत नहीं रहती। इससे पता चलता है कि जो हमारी कौम के चुनिंदा अफराद जो हुक्मरान हैं उनकी अखलाकी कैफियत क्या है। और अदल व इंसाफ की जो मैंने बात की है, जिसकी बुनियाद पर मुआशरे चलते हैं, आप ज़रा गौर करें तो हमारे कायद मोहतरम अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के बारे में कोर्ट ने 3 शानदार फैसले दिए हैं। हाई कोर्ट ने फैसला दिया हमारे हक में, रिव्यू बोर्ड ने हमारे हक में फैसला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने हमारे हक में फैसला दिया। वो हुक्मरान के जिन्हें एक फैसले के बाद अदल व इंसाफ का तकाजा ये था कि उसको वो नाफिज करते, उनको आगे अदालतों में जाने की ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन इस मसले को तूल दे के मुल्क के अमन को दाव पर लगाकर ये इन लोगों ने अमन व इंसाफ का खून किया है। हम इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। हमारी जो अदलिया ने जो फैसले दिए हैं, हम उस बुनियाद पर यहाँ पर बैठे हुए हैं कि उस बुनियाद पर हमें हमारे हुकूक दिए जाएं। एक तो हमारे साथ इन्होंने मुआहदा किया और उस मुआहदे से मुकर गए, और वो मुआहदा सारी दुनिया ने देखा कि शेख रशीद साहब वजीर दाखिला उन्होंने मुआहदा किया, उसमें गवर्नर पंजाब सरवर साहब मौजूद थे, उसमें राजा बिशारत वजीर कानून मौजूद थे, उसमें और हुकूमत के वजीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी साहब मौजूद थे। सब ने हमारे साथ कौम के सामने मुआहदा किया, लेकिन उससे बिल्कुल कुल्लियतन वो उन्होंने मुंह मोड़ लिया। हम इसलिए यहाँ पर बैठे हैं कि उनको वो बातें याद दिलाई जाएं, उनको वो वादा याद दिलाया जाए, और अदालत के दरवाजे पर जो हमने दस्तक दी है और जो हमारे हक में फैसला आया है, उस हक को लेने के लिए हम पुरअमन अंदाज में बैठे हैं। और जिस वक्त तक हमारे कायदे मोहतरम को और हमारे हुकूक हमें नहीं दिए जाते, एहतजाज उस वक्त तक पुरअमन एहतजाज जारी रहेगा। अच्छा, ये बड़ी जबरदस्त इन्होंने एक बात की है, पुरअमन एहतजाज जारी रहेगा। राना ताहिर साहब मेरे साथ हैं, हमारे वो तज्जिया भी करते हैं, एशियन न्यूज के ग्रुप एडिटर हैं। मियां दाऊद भी हमारे साथ हैं, हमारे रिपोर्टर भी हैं, वकील भी हैं। राना साहब, पुरअमन एहतजाज जो है उसकी तो पाकिस्तान का आइन गारंटी देता है, उसकी इजाजत देता है, और यहाँ पर ये जो हमें एहतजाज नजर आया, ये इतना पुरअमन एहतजाज है। तो आप चले इधर आ जाए, कोई मसला नहीं है। तो खैर है,
تو آپ بتائیے کہ یہ کیا پرامن احتجاج کی تو اجازت ہے، اس کو تو کوئی نہیں روک سکتا؟ حنیف صاحب بالکل آپ نے بات صحیح کی ہے کہ جو بندہ بھی آئین پاکستان کی بات کرتا ہے وہ آئین کا مطالعہ کرے، اس کے تحت پاکستان کے ہر شہری کو پرامن احتجاج کا حق ہے، اور خاص طور پہ ہمارے موجودہ وزیر اعظم جو ہے وہ تو خود احتجاجی سیاست کرتے رہے ہیں، انہوں نے کئی مہینے خود دھرنا دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیر اعظم کو چاہیے کہ جہاں کہیں بھی لوگ احتجاج کریں، یہ حکمران وقت کا فرض ہے کہ وہ ان کے پاس جائے، ان سے پوچھے کہ ان کا مسئلہ کیا ہے. اگر وہ جائز مطالبہ کر رہے ہیں تو ان کا مطالبہ پورا کرے، اگر وہ مطالبہ جائز نہیں ہے تو ان کو سمجھائے کہ یہ مطالبہ کس طریقے سے جائز نہیں. لیکن اس طریقے سے بڑے بڑے محلات میں بند ہو کر بیٹھ جانا، لوگ سڑکوں پر احتجاج کرتے رہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسلامی ریاست کے حکمرانوں کو ایسا زیب نہیں دیتا. میاں داؤد، پرامن احتجاج، یہ آپ کتنے دن یہاں پہ آپ اپنے، میں نے دیکھا وی لاگ میں بھی باتیں کرتے رہے، یہاں پر یہ نوجوان ہم نے دیکھے ہیں، کوئی لٹھ نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی تشدد کی بات نہیں ہے، بڑے اطمینان سے، بڑے سکون سے یہ نام لے رہے ہیں، چہروں پر کوئی ان کی وہ جلدی نہیں ہے، کوئی غصہ نہیں ہے، مسکراہٹیں ہیں. یہ ان لوگوں کو دہشت گرد کہنا، اور تھوڑا سا یہ اس پہ کمنٹ کریں. اور دوسرا یہ کہ جب ریویو بورڈز نے بھی کہہ دیا، عدالتوں نے فیصلے بھی کر دیے، سعد رضوی صاحب کے خلاف کوئی شواہد بھی نہیں ہے، کوئی شواہد نہیں، تو پھر یہ سب کیوں ہے؟ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں، میں پہلے دن سے نا تحریک لبیک کے جو عدالتی معاملات ہیں ان کی رپورٹنگ کر رہا ہوں. پنجاب کے نظر ثانی بورڈ کے سامنے جب حافظ سعد رضوی صاحب کا کیس پیش کیا گیا، 10 الزامات حکومت نے عائد کیے، اور ریویو بورڈ میں 3 سینئر ججز پر مشتمل وہ ریویو بورڈ تھا. انہوں نے ایک الزام جو ہے وہ ثبوت کے ساتھ ریجیکٹ کر دیا. اس کے بعد حکومت کی 2 نمبری دیکھیں کہ انہوں نے انسداد دہشت گردی قانون کے تحت وہی الزامات لے کے پھر نظر بندی کر دی، پھر لاہور ہائی کورٹ نے اس کو سیٹیسفائڈ کر دیا. پھر وفاقی نظر ثانی بورڈ کے سامنے ایک دفعہ معاملہ کیا تو وفاقی نظر ثانی بورڈ نے کہا کہ بھائی آپ نے کی نظر بندی تو قلعدم ہو چکی ہے حافظ صاحب کی، تو آپ نے نظر ثانی بورڈ کے ساتھ جھوٹ بول کر یہ لی اور 1 ماہ کی ایکسٹینشن کرائی. لیکن اس کے بعد انہوں نے بھی نظر ثانی ختم کر دی. اب انہوں نے دوبارہ سے تیسری دفعہ حافظ سعد رضوی کو نظر بند کر دیا اور الزامات بہت پرانے ہیں. اور میں ذاتی طور پہ جتنا بھی پچھلے 3 ہفتے سے جائزہ لیا ہے، یہ تحریک لبیک کے لوگ ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، ان کی ہر پرامن اور آئینی قانونی شرط جو ہے وہ ریاست کی پوری کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن میں حیران ہوں کہ دانستہ طور کے اوپر حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ حافظ سعد رضوی صاحب کو جو ہے نا وہ اندر رکھا جائے اور تحریک لبیک کے کارکنوں کو اشتعال دلوایا جائے تاکہ ان کے خلاف ایک نئی چارج شیٹ جو ہے وہ تیار کی جا سکے. اور ان کے خلاف اب دیکھیں ان کے 26 لوگ جو ہیں وہ شہید کیے گئے ہیں، 26 لوگ شہید کیے گئے. اور اب پولیس کر کے رہی ہے، جو بھی بندہ نظر آتا ہے نا کہ یہ تحریک لبیک کا ہے اس کو 4 شیڈول میں ڈال دیتے ہیں. میں نے ذاتی طور کے اوپر ایک کیس اسٹڈی کیا ہے، 80 سال کا وہ بزرگ ہے، لاٹھیوں پر ہے، وہ چلا اس سے جاتا نہیں ہے اور اس کا نام دہشت گردی کے 4 شیڈول میں ڈالا ہوا ہے. یعنی کہ آپ یہ دیکھیں پاکستان کے اندر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب آرمی پبلک اسکول میں بچوں کو جو ہے وہ شہید کرنے والے دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں، اس عاشق رسول کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے. یہاں پاکستان کے اندر پارکوں میں بچوں کے اوپر حملے کرنے والے، عورتوں پر حملے کرنے والے دہشت گردوں کے مذاکرات ہو سکتے ہیں، ان عاشق رسولوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے. آپ آئے ہوں گے، آپ جب سے یہاں پہ پروگرام کی کوریج کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ کسی ایک کو بتائیں کہ بھائی میں آپ کی کوریج کرنے کے لیے آیا ہوں، یہ لوگ آپ کے ہاتھ چومتے ہیں، عقیدت کرتے ہیں، آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. پچھلے 2 ہفتوں سے یہاں پہ دھرنا ہو رہا ہے، ایک پتہ نہیں ٹوٹا. میں روز یہاں سے گزرتا ہوں، یہاں پہ تحریک لبیک کے لوگ، ایک یہاں پہ 70 سال کے بزرگ ہیں، وہ بیچارے صبح ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں اور ٹریفک سیدھی کروا رہے ہوتے ہیں. اب بتائیں وہ دہشت گرد ہے؟ یہ بات بالکل صحیح ہے میاں داؤد کی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.